अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई के हवाले से दो अहम खबरें हैं जो शेयर करूंगा। एक तो पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ एक नया प्लान बनाया है कि इलेक्शन कमीशन को किस तरह बैक फुट पर किया जा सकता है, किस तरह दिफाई पोजीशन पर लाना है। जो इल्ज़ामात आज़म सवाती और फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन पर लगाए थे, उसी मामले पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़रा को अहम हिदायत की हैं कि फवाद चौधरी और आज़म सवाती, क्योंकि ये अकेले अकेले इलेक्शन कमीशन को फेस कर रहे हैं, जा रहे हैं, तो अब ये सारे वज़रा और काबीना अरकान और पीटीआई के रहनुमा जो हैं, ये इनके साथ जाने चाहिए इलेक्शन कमीशन। इनको हिदायत की गई हैं कि फवाद चौधरी और आज़म सवाती के साथ जाएं इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन उनका क्या काम होगा? जो बाकी वज़रा हैं, ये इलेक्शन कमीशन को दबाव में डालने की एक प्लानिंग है, साजिश है हुकूमत की। और ये जो कोर कमेटी हुई है पीटीआई की, उसके हवाले से ये खबरें आई हैं। अंदर की जो अंदरूनी जो कहानी सामने आती है, उसमें आया है। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने उसमें वज़रा की क्लास भी ली है और उनको ये कहा है, गिला शिकवा किया है। गिला शिकवा क्या होता है? क्लास ही कह सकते हैं। हिदायत होती है। गिला शिकवा दोस्तों के साथ होता है। बास जो होता है, बास ही होता है, वो गिला शिकवा नहीं करता, वो तो क्लास ही लेता है। तो वज़रा की क्लास ली है वज़ीर आज़म इमरान खान ने। एक तो टीएलपी के मामले पे मुआहदा जो टीएलपी के साथ नहीं हो पा रहा था, जो हुकूमत की टीमें पहले बनाई हुई थी मुज़ाकराती, शेख रशीद अहमद, फवाद चौधरी, नूर अल कादरी, मुख्तलिफ लोग मुज़ाकरात कर रहे थे, तो वो मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो रहे थे। फिर शाह महमूद कुरैशी और इन लोगों को बीच में डाला गया। फिर 12 रुकनी कमेटी, तो ये मतलब वज़ीर आज़म खुद मुदाखलत करनी पड़ी वज़ीर आज़म को, और उलमा के डेलीगेशन को बीच में डालना पड़ा, तब जाके ये वैसे तो असल मुक़्तदर क़ुव्वतों की भी कहानी है, उनके लिए भी कहा जा रहा है कि उन्होंने एक्चुअली मुआहदा कराया है। हुकूमत का कोई क्रेडिट इसमें नहीं जा रहा। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब खुद ये बात कर चुके हैं मीडिया टॉक में अभी, कि जो हुकूमत फड़फड़ कर रहे थे, हुकूमती वज़रा जो स्क्रीन पे आ रहे थे, बातें कर रहे थे, इल्ज़ामात लगा रहे थे, हुकूमती रिट की बातें कर रहे थे, इनका कोई रोल नहीं है मुज़ाकरात में। मुज़ाकरात असल मुक़्तदर क़ुव्वतों ने कामयाब कराए हैं उनके, और असल हुक्मरान जो हैं, ये अल्फाज हैं मुफ्ती मुनीब के, कि असल जो बाख्तियार हुक्मरान हैं उनके साथ मुज़ाकरात हुए हैं और कामयाब हुए हैं। तो ये हुकूमत की एक नाअहली भी है। हुकूमत ने ये मसला हल नहीं किया अभी तक। जो जो खबरें आ रही हैं, उनसे ऐसे बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों ने देखा था मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ जो मुआहदे की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। मुआहदा ओरिजिनल तो अभी कापी तो सामने नहीं आई, लेकिन जो ज़राए के हवाले से खबरें आई हैं वो मुआहदा ही था। कापी, सील कापी दिखाई गई है। तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो पहले मुज़ाकरात करने वाली कमेटी थी, शेख रशीद अहमद साहब वज़ीर दाखिला, और वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, और वज़ीर मजहबी उमूर नूर अल कादरी, वो तीनों नहीं थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में। मुफ्ती मुनीबुर रहमान और टीएलपी के जो दो नुमाइंदे थे, उनके साथ शाह महमूद कुरैशी, अली मोहम्मद ख़ान और स्पीकर असद कैसर थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन ये दोनों साहिबान जो थे तीनों, नूर अल कादरी वज़ीर मजहबी उमूर, वज़ीर इत्तलात हुकूमत के तर्जुमान, वो नहीं थे। वज़ीर दाखिला, ये तीनों मुतल्लिका बंदे थे। शाह महमूद कुरैशी का कोई तल्लुक नहीं बनता, वो वज़ीर ख़ारजा हैं। वज़ीर ख़ारजा का क्या लेना देना? अली मोहम्मद ख़ान का कोई लेना देना नहीं बनता, वो वज़ीर ममलिकत बराए पार्लिमानी अमूर हैं, पार्लिमानी मामला था नहीं। स्पीकर असद कैसर का कोई लिंक नहीं बनता टीएलपी के साथ मुज़ाकरात के हवाले से, लेकिन हुकूमती बस ज़िम्मेदार हैं। इस वजह से उनकी एक ज़िम्मेदारी किसी हद तक बनती है। लेकिन एक्चुअली असल जो मुतल्लिका लोग हैं टीएलपी के साथ मुज़ाकरात की, जो असल ज़िम्मेदारी थी, वो तो
وزیر داخلہ کی بنتی ہے، وزیر مذہبی امور کی بنتی ہے، اور وزیر اطلاعات جو حکومتی ترجمان ہیں، یہ 3 متعلقہ بندے تھے، لیکن تینوں ناکام ہو گئے، اور پریس کانفرنس میں بڑی دھمکیاں، تڑیاں اور سخت زبان، اس کی وجہ سے یہ الٹا کام بگاڑ رہے تھے۔ اب یہ پتہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ خان صاحب کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ اچھائی کر رہے تھے، بھلائی کر رہے تھے، یا ان کے ساتھ دشمنی کر رہے تھے، کہ اس طرح کی سخت زبان استعمال کر کے معاملات کو مزید بگاڑ رہے تھے، لوگوں کے زخموں پر نمک پاشی کر کے یہ معاہدہ کرنا چاہ رہے تھے، جس کی وجہ سے معاملات مزید بگڑ رہے تھے۔ تو اس پر بھی وزیر اعظم نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے، اور برہمی کا ایک اظہار کیا ہے وزراء کے ساتھ، اور یہ بھی کہا ہے کہ ساتھ نظر نہیں آتے، ساتھ نظر نہیں آتے، مطلب کسی بھی ایشو پر وزراء متحد اور متفق اور ایک ساتھ نظر نہیں آتے، ہر وزیر اپنے اپنے طور پر الگ الگ اپنا قوالی گا رہا ہوتا ہے۔ قوالی لفظ میں اپنی طرف سے ڈال رہا ہوں، وزیر اعظم نے قوالی تو نہیں کہا، لیکن ٹی ایل پی کے معاملے پر وزیر اعظم نے ان کو کہا ہے کہ آپ لوگ ایک ساتھ متحد اور متفق نظر نہیں آئے مجھے، اور جس کی وجہ سے بھی یہ نقصان ہوتا ہے ہمارا پارٹی کا۔ تو آئندہ جو ایشوز ہوں، قومی ایشو ہو، حکومت کا کوئی ایشو ہو، بڑا اہم ایشو ہو، تو سارے کٹھے ہو جانے چاہیے۔ اسی پر ہی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے فواد چودھری اور اعظم سواتی کی مثال دی، کہ فواد چودھری اور اعظم سواتی کو الیکشن کمیشن نے نوٹس دیے ہیں، 3 نوٹسز، 2 نوٹسز الیکشن کمیشن دے چکا ہے۔ وہ الگ الگ اکیلے جا رہے ہیں۔ اعظم سواتی ایک دفعہ پیش ہوئے، اکیلے گئے تھے اپنے وکیل کے ساتھ، اور پھر الیکشن کمیشن نے دوسری سماعت دی ہے، دوبارہ بلایا ہے، دوبارہ نوٹس بھیجا ہے۔ فواد چودھری گئے تو سماعت گزر چکی تھی، اس کے بعد گئے، لیکن وہ بھی اکیلے گئے، تو اکیلے نہیں جانے چاہیے۔ وزیر اعظم نے وزراء کو، کابینہ کے ارکان کو ہدایت کی ہے کہ اب ان کے ساتھ جانا چاہیے آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ ان کے ساتھ جائیں۔ تو یہ روایت ویسے تو پیپلز پارٹی نے ڈالی تھی، اور شاید غالباً نون لیگ میں بھی یہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ میں یوسف رضا گیلانی جب پیش ہو رہے تھے صدر آصف علی زرداری کے خلاف، سوئس عدالتوں کو، سوئس حکام کو خط لکھنے سے انکار کا جو معاملہ تھا، سپریم کورٹ کی ہدایت تھی، لیکن وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اس وقت جو وزیر اعظم تھے، تو انہوں نے انکار کر دیا کہ میں اپنے صدر کے خلاف، صدر مملکت کے خلاف کیسے کسی اور ملک کی حکومت کو خط لکھ سکتا ہوں، میں نہیں لکھوں گا۔ گیلانی صاحب نے انکار کیا تھا، تو گیلانی صاحب کی جو سماعتیں ہوئی تھی، اس میں گیلانی صاحب کے ساتھ پیپلز پارٹی کی پوری کابینہ، وزراء اور رہنما، جو اہم رہنما ہوتے تھے، وہ سپریم کورٹ جایا کرتے تھے۔ چلے سپریم کورٹ تو اب ظاہر ہے بڑی عدالت ہے نا، سپریم ہے، مطلب بڑی عدالت ہے، عدالت عظمیٰ ہے۔ اب سپریم کورٹ کے اوپر تو کوئی عدالت تو نہیں ہے، کم از کم سپریم تو پارلیمنٹ ہوتی ہے، یہ بحث الگ ہے۔ لیکن ایشو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو تو دباؤ میں نہیں ڈالا جا سکتا، الیکشن کمیشن کو دباؤ میں ڈالنا حکومت کے لیے آسان ہوتا ہے۔ یہ جو ابھی تک حکومت نے اقدامات الیکشن کمیشن کے خلاف کیے ہیں، گالم گلوچ، الزام تراشی، الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر کو ان پر الزامات لگانا، آڑے ہتھوں لینا، یا الیکشن کمیشن پر پیسے پکڑنے کے الزامات لگانا، الیکشن کمیشن کو آگ لگانے کی دھمکیاں دینا، یہ سارے حربے جو ہیں، یہ اس لیے حکومت استعمال کر رہی ہے کہ تاکہ الیکشن کمیشن کو دباؤ میں ڈالا جائے، اور الیکشن کمیشن سے اپنے مفاد اور اپنے مقصد کے جو نتائج ہیں وہ حاصل کیے جا سکیں۔ الیکشن کمیشن کٹ پتلی الیکشن کمیشن بنا رہے، جس طرح ماضی کا الیکشن کمیشن بنا رہتا تھا۔ یہ حکومت کی کوشش تھی، کوشش ہے، پلاننگ ہے، لیکن الیکشن کمیشن ڈٹا ہوا ہے اپنے موقف پر کہ بھئی حکومت کی لونڈی بن کے ہم نے کام نہیں کرنا، حکومت کا کٹ پتلی ادارہ بن کے ہم کام نہیں کریں گے۔ ہم جو الیکشن کمیشن کی جو ماضی میں جو داغ لگے ہیں الیکشن کمیشن کے اوپر، وہ ہم داغ دھونا چاہتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کا ایک جو پرسپشن ہے، جو الیکشن کمیشن کی ساکھ ہے جو متاثر ہوئی ہے، اس کو ہم بحال کرنا چاہتے ہیں۔
अभी तक इलेक्शन कमीशन, मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर की कम अज़ कम मैं बात करूंगा, सिकंदर सुल्तान राजा के दौर में इलेक्शन कमीशन ने जितने भी इंतखाबात कराए हैं वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है इलेक्शन कमीशन ने, वो शफाफ हों। वो अलग बात है हुकूमत को अच्छे नहीं लग रहे ना, लेकिन हुकूमत के पास इक़्तिदार होता है, वसाइल होते हैं, कंट्रोल पूरा इदारों का सबका हुकूमत के पास होता है। हुकूमत ना खुश हो तो ये तो बड़ी बात है। हाँ, अपोजिशन वैसे मजलूम होती है, रगड़े में होती है, हर इदारा अपोजिशन पर चढ़ाई करता है, इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहा होता है कि अपोजिशन अगर इल्ज़ामात लगाती इलेक्शन कमीशन के ऊपर कि इलेक्शन कमीशन धांधली में मुलविस है या हमें हरवाने की कोशिश कर रहा होता है, तो फिर तो बात समझ में आ सकती थी कि भैया इलेक्शन कमीशन हुकूमत के ज़ेर असर है। लेकिन अब तो हुकूमत के असर से इलेक्शन कमीशन आज़ाद हो चुका है। अब इलेक्शन कमीशन को हुकूमत फिर अपने ज़ेर असर लाना चाह रही है। इलेक्शन कमीशन डट गया है कि भैया अब ऐसा नहीं होगा। और ये अच्छा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन के साथ कम अज़ कम एक अखलाकी हिमायत सियासी जमातों की, मुख्तलिफ इदारों की, NGOs की, सिविल सोसाइटी की, इलेक्शन कमीशन को हिमायत कम अज़ कम अखलाकी एक मिली है। मीडिया की, आज़ाद मीडिया जो है, सारी मीडिया तो नहीं, आज़ाद मीडिया जो है, जो एंकर पर्सन है या TV चैनल्स या सोशल मीडिया जो है, वो इलेक्शन कमीशन के हक़ में बोल रहा होता है। हुकूमत का इलेक्शन कमीशन पर अभी तक कोई दाव नहीं लग रहा, कोई बस नहीं चल रहा। तो फवाद चौधरी और आज़म सवाती साहब, पहले तो इलेक्शन कमीशन को जवाब देना चाहिए जो इल्ज़ामात आप लोगों ने लगाए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपोजिशन के का माउथ बने हुए हैं और माउथ पीस बने हुए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं बड़े मियाँ साहब यानी नवाज शरीफ की छड़ी और छोटे मियाँ साहब के हाथ की घड़ी बने हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपोजिशन का हेड क्वार्टर बना हुआ है और इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के माजी में नवाज शरीफ के साथ राब्ते रहे हैं तो अभी भी उनके राब्ते होंगे। ये इस तरह के इलेक्शन कमीशन को आग लगानी चाहिए। इलेक्शन कमीशन धांधली में मुलविस रहा है। ये सारे इल्ज़ामात आज़म सवाती ने एक दफ़ा नहीं बार बार लगाए। पार्लियामेंट में सेनेट की पार्लिमानी उमूर की कमेटी में तो पहली दफ़ा लगाए, उसके बाद आके फवाद चौधरी को वो लेके आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर रिपीट की है प्रेस कॉन्फ्रेंस में। एक तो होता है ना कि चलो इल्ज़ाम लग गया, गलती से बात निकल गई, ऐसा भी नहीं है। उन्होंने फिर जोर दे के फिर रिपीट इल्ज़ामात किए हैं और उसके बाद दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है बाबर अमान के साथ। तो दो दो प्रेस कॉन्फ्रेंस, तीन तीन प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने की हैं। अब फवाद चौधरी और आज़म सवाती को इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किए कि भैया आप लोगों ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनका जवाब दें और वजाहत करें या जो है सबूत दें। तो उसमें एक तो दरखास्तें पहले देते रहे कि जी हमें मोहलत दी जाए 15 दिन पहले, फिर 3 हफ्ते, इस तरह मतलब डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रही है हुकूमत की। कहीं कोई माहौल तब्दील हो, कोई नया रास्ता निकल आए, इश्यूज नए आ जाएं, इलेक्शन कमीशन मतलब इस तरह का टाल मटोल से हुकूमत काम ले रही है, वज़रा काम ले रही हैं। अब यानी 2-3 समातें तो इलेक्शन कमीशन ने बुलाया, एक एक दफ़ा ये गए हैं और इलेक्शन कमीशन से फिर वक्त मांगते रहे हैं। इलेक्शन कमीशन वक्त देता रहा है, अभी भी दिया हुआ है। अब नया मुतालबा इन्होंने किया है आज़म सवाती और इन लोगों ने कि इलेक्शन कमीशन ने हमें नोटिस देकर, इलेक्शन कमीशन ने बहुत बड़ी हमारे साथ ज़्यादती की है, इलेक्शन कमीशन को नोटिस वापस लेना चाहिए। अब ये मुतालबा कर रहे हैं। पहले होना तो ये चाहिए था कि जवाब देते, इलेक्शन कमीशन में जवाब जमा कराते, सबूत कोई फराहम करते या माजरत कर लें, माफ़ी मांग लें। अगर आपके पास सबूत नहीं है, आपने झूठे इल्ज़ामात लगाए हैं, एक्चुअली इनको नाअहल होने से ख़तरा है, इनको नाअहली नज़र आ रही है कि भाई झूठे इल्ज़ामात लगाना एक दयानतदार आदमी का काम नहीं होता, सादिक और अमीन बंदे का काम नहीं होता कि वो झूठ बोले और झूठे इल्ज़ामात लगाए।
یہ تو جھوٹ بول چکے ہیں، جھوٹے الزامات لگا چکے ہیں الیکشن کمیشن کے اوپر، اب ثبوت ان کے پاس ہے ہی نہیں، تو ان کو نااہلی کا خطرہ ہے۔ جس طرح الیکشن کمیشن کے پاس میں بتا چکا ہوں پہلے بھی کہ اختیار ہے توہین الیکشن کمیشن کے تحت سزا دینے کا، ہائی کورٹ کے ججز کے برابر ان کے پاس اختیار ہے الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت۔ تو اب ان کو خوف ہے، ڈر ہے کہ بھئی الیکشن کمیشن نااہلی نہ کر دے، 1 منٹ کی سزا ہو جائے گی تو وہ نااہل ہو جائے گا۔ یہ الیکشن کمیشن سے اتنے ظاہر طاقتور نہیں ہے، الیکشن کمیشن ادارہ ہے ایک پاکستان کا، اور عدالتیں موجود ہیں، ایک نظام ہے، اپوزیشن ہے، پارلیمنٹ ہے۔ اس طرح تو ہو ہی نہیں سکتا نا کہ الیکشن کمیشن ان کو سزا دے اور یہ پھر دندناتے پھر بھی گھومتے رہیں اور کہیں کہ جی ہم نہیں مانتے اس سزا کو۔ سزا ہو گئی، نائل، ڈی سیٹ۔ تو اس خوف سے الیکشن کمیشن کو اب دباؤ میں ڈالنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان بھی خود میدان میں کود پڑے ہیں۔ وزیر اعظم نے کور کمیٹی کے اجلاس میں ان کو خصوصی وزراء کو ہدایات کی ہیں کہ بھیا اب فواد چودھری اور اعظم سواتی کو آپ نے تنہا نہیں چھوڑنا، ان کے ساتھ الیکشن کمیشن جاؤ تاکہ الیکشن کمیشن پر دباؤ آ سکے، الیکشن کمیشن کو پریشرائز کیا جا سکے۔ دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن کتنے لوگ جاتے ہیں، پی ٹی آئی کے وزراء اور فواد چودھری اور اعظم سواتی کے ساتھ ہم نوا ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اور الیکشن کمیشن ان کا دباؤ میں آتا ہے یا نہیں آتا، کیا فیصلہ دیتا ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔